बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बुशरा सदीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। मैं बागी हूं, मेरे हाथ में हक का झंडा है, मेरे सर पे मौत का फंदा है। मैं मरने से न डरती हूं, मैं मौत के खातिर जिंदा हूं। आज इस्लामाबाद में वकला कन्वेंशन हुई और बड़ी तादाद में पूरे पाकिस्तान से वकला उसमें शामिल हुए और खूब गरजे बरसे चमके। अब देखना यह है कि उनकी गरज बरस से जिन वालों को उन्होंने पैगाम दिया है उनमें कोई हरकत या कोई फर्क आता है, या फिर वो ऐवान, वो हल्के, वो ताकत के गढ़ अपनी अपनी जगह पे एक नई प्लानिंग, एक नई स्ट्रैटेजी लेकर आते हैं। लेकिन इन सब में जो सबसे अच्छी बात हुई है ना, एक हब्स, एक घुटन का माहौल था जिसमें हर बंदा शायद खुलकर बात नहीं कर पा रहा था, उसकी सोचों पे पहरा था, बोल नहीं पा रहा था। जैसा एक पिंजरे में परिंदा होता है, ना वो आह बका कर सकता है, ना वो सोच सकता है आज़ादी के लिए। तो एक हब्स और घुटन का माहौल था। तो एक हब्स और घुटन का माहौल ख़त्म हुआ। उन्होंने जो आवाज़ें उठाई वो हर एक शख्स, एक आम आदमी की आवाज़ थी। बड़ी अच्छी बात काजी अनवार साहब ने कही थी। काजी अनवार साहब ने कहा था कि मुर्दों में और जिंदा में एक फ़र्क होता है। मुर्दा जो है कब्रिस्तान में जो कब्र होती है वो हरकत नहीं कर सकती, बोल नहीं सकती, जबकि जिंदा इंसान हरकत कर सकते हैं और बोल सकते हैं। और उनके अल्फाज कुछ ऐसे थे कि जी, नादिर शाही ने हुक्म नाफिज हुआ है कि मुल्क में कब्रिस्तान का माहौल माहौल हो। हाकिम कहते हैं कि मत बोलो, मत सोचो, बेनकाब ना करो। यही माहौल पिछले 16 महीनों में था कि मत बोलो, मत सोचो, हमें बेनकाब मत करो, चुप हो जाओ। तो हम एक कब्रिस्तान वाले माहौल में थे, जिस तरह मैंने पहले कहा, एक घुटन सा माहौल था। लेकिन जिस तरह आज सब ने शायद अपने अपने दिल की घुटन निकाली है, एक वेंटिलेशन मिली है आवाम को भी। अब इसमें बाबर इमाम साहब भी थे, वो भी बोले। और बाबर इमाम साहब ने पहली बात तो ये की कि जी, आपको आइन का वास्ता है, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का वास्ता है। वो जो माँ बेटियां जो जमानत के इंतजार में बैठी हुई हैं, बंदियाल साहब आप कुछ करें, रूल ऑफ लॉ के लिए आप कुछ करें। अच्छा, उन्होंने कहा कि जो दस्तूर है, मैं उनकी एक वर्डिंग बड़ी अच्छी बात कही थी, दस्तूर हो तो बंदे गायब नहीं होते, दस्तूर हो तो परवेज इलाही जैसा केस नहीं होता। तो बात ये है कि हमारे मुल्क में दस्तूर है ही नहीं, कॉन्स्टिट्यूशन किधर है? यही सवाल जो है बलूचिस्तान बार के सदर ने भी पूछा, कि उन्होंने कहा कि मैं यहाँ आई हूँ ये जानने के लिए आइन और दस्तूर क्या है। आइन और दस्तूर वो है जो कि आपके ह्यूमन राइट्स को, इंसान के बुनियादी हकूक को प्रोटेक्ट करता है। तो फिर उस दस्तूर को हमें जी डिफेंड भी करना चाहिए, प्रोटेक्ट भी करना चाहिए और प्रिजर्व भी करना चाहिए। लेकिन जो प्रैक्टिकली तौर पे पाकिस्तान में 75 सालों में जो आइन और दस्तूर है, अगर तो वो ही दस्तूर है तो फिर ना हमें उसे प्रोटेक्ट करना चाहिए, ना डिफेंड करना चाहिए और ना प्रिजर्व करना चाहिए। और वो जो 75 साल से आइन और दस्तूर है वो क्या है? वो है कि इस्टेब्लिशमेंट जो कह देती है, जो अपने कलम से लिख देती है, बस वही आइन है, वही दस्तूर है। इसी तरह लतीफ़ खोसा साहब ने भी कहा कि जी, हमारी धरती माँ पर ने आज पुकारा है, तो हम वकला बरादरी पीछे नहीं रहेंगे और हम अपनी धरती माँ की पुकार पे लबैक कहेंगे। और सबसे ज़्यादा जो शीला बयान था जी राबिया बाजवा का। राबिया बाजवा ने जी बहुत डायरेक्टली बात की। उन्होंने कहा जी, हर जगह तो आप है, फिजाओं में आप हैं, बहावलपुर के रेगिस्तान में आप हैं जी, बलूचिस्तान के पहाड़ों में आप हैं, तो हर जगह तो आप ही हैं। और उन्होंने वही बात जो हम शायद अपने पिछले व्लॉग में कई बार कह चुके हैं, ये जो गठजोड़ है ना सियासी अशराफिया का और अस्करी अशराफिया का, अब इस गठजोड़ को खत्म होना चाहिए। सारे नुकसानात इस गठजोड़ की वजह से हैं। अगर हम कहते हैं कि जी स्टैब्लिशमेंट हमें यूज करती है, तो ये लोग यूज होते हैं तो वो करते हैं ना। आप परमिशन देते हो, आप ब्लैकमेल होते हो, आपके अपने मफादात होते हैं, तो ये तो
वन टू वन रिलेशनशिप है आप लोगों का, तो ये अस्करी अशराफिया और सियासी अशराफिया ने मिलकर जो गठजोड़ बनाए हुए हैं, तो बहुत ज़्यादा जोशीला बयान था उनका। और जो मैंने शुरू में अभी चंद लाइन पढ़ी थी वो राबिया बाजवा ने ही उस कन्वेंशन में बोली थी। इसके अलावा भी बाकी सारे वकीलों ने बात की और सब ने एक तो अता बंदियाल से कहा कि जी आप फैसला करें, आपने अदालतों का मजाक बनाया हुआ है, हमने ऐसी कमज़ोर अदालतें नहीं देखी, कमज़ोर जज नहीं देखे। एतजाज़ एहसन ने कहा कि बंदियाल साहब आप फैसला तो कीजिए और फिर जाकर आराम से सोचिए, वकला आपके साथ खड़े हुए। फिर यहाँ पे वो बात भी हुई कि जी वकला को भी तकसीम किया जजेस को भी तकसीम किया जा रहा है और उनके इख्तलाफात सामने आए हैं। इसी तरह कोशिश ये है कि अब वकला को भी डिवाइड कर दिया जाए, इसलिए हमें जो है बड़ा जिसे कहते हैं प्रो एक्टिव रहना है, अपनी आंखें खुली रखनी है। और सब ने यही बात की कि जो जिसका जो किरदार है वो अदा करे। अगर इस्टेब्लिशमेंट का किरदार सरहदों की हिफाजत करना है तो वो सरहदों की हिफाजत करे। वो क्या माहिर माशियात बन जाते हैं, तो कभी माहिर खारजा बन जाते हैं, खारजी अमूर बन जाते हैं। तो इस पर सब ने बहुत खुलकर बात की है और जिस तरह आइन की पामाली हुई है उस पर आवाज़ उठाई है। और उसके बाद सारे वकला जो है इलेक्शन कमीशन के पास गया और उन्होंने कहा कि जी 90 दिन में इलेक्शन होने चाहिए, क्योंकि जो अलामिया जारी हुआ है उसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट बात वो यही थी कि जी आपने 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शंस करवाने हैं। अच्छा, इलामिया में जी ये भी कहा गया है कि पुरअमन एहतजाजी मुजाहरे और रैलियां निकाली जाएंगी। हुकूमत या कोई इरादा किसी जज को दबाव में डालकर अपनी मर्जी के फैसले नहीं कर सकता। मुल्क गिर में 14 सितंबर से जो हड़तालें होंगी और सियासी बुनियादों पर की गई जो और सियासी कारकुनों पर और सियासी बुनियादों पर जो गिरफ्तारियां दी गई हैं उनको फौरन रहा किया जाए और स्पेशली ख़वातीन सियासी कारकुनों को हरासा ना किया जाए। और इलेक्शन का मैंने आपको बता दिया कि 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन करवाए जाएं। तो इस तरह का लामिया जारी हुआ है। अब ये देखते हैं कि आगे वो स्टेप क्या लेते हैं। जो गर्जे हैं तो गर्जे हैं, कितना बरसते हैं ये देखना है और इसका इम्पैक्ट क्या आता है। जिनको उन्होंने मुखातिब किया है, क्या वो उनकी बात सुनते और समझते हैं या वो अपनी ज़िद और अना की जंग में आगे से आगे बढ़ते जा रहे हैं। क्योंकि जितना वो आगे बढ़ रहे हैं उतना मुल्क का नुकसान हो रहा है, उतना उनका नुकसान हो रहा है। आप चित्राल की पोजीशन देख लीजिए, मीडिया कवर नहीं कर रहा है, लेकिन पूरी जो चित्राल के बाजार में था वो आपके टीटीपी जो थे वो कह रहे हैं कि वो आ चुके हैं और वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा जी हमारे कुछ जवान भी शहीद हुए हैं। इसी तरह गिलगित बल्तिस्तान की सूरत हाल आपके पास है और इसका फ़ायदा सारा हमारे दुश्मन ममालिक को हो रहा है, हमारे दुश्मन मुल्क को हो रहा है। क्योंकि अगर आप वहाँ के लोगों के रिव्यूज़ या वो पढ़ें तो वो तो कह रहे हैं कि जी हालात ऐसे हैं और ये तो जी हमारी टेरिटोरी है। क्योंकि भारत हमेशा कहता है कि गिलगित बल्तिस्तान, चित्राल ये तो हमारा हक है। जिस तरह जम्मू कश्मीर हमारा है, इसी तरह ये एरिया भी हमारा है और हमारा सारा इंटरेस्ट इसी एरिया में। और आपने उसी एरिया में जो है इतनी जिसे कहते हैं दहशतगर्दी फिर से आ गई है, टीटीपी फिर से आ गया है। अब सवाल ये होता है कि इस पॉइंट पे क्यों आ रहा है हर चीज़। अगर आप ये देखें ना, आप टाइमिंग सारी चीज़ों की चेक करें। इलेक्शन 90 दिन में होने थे, नहीं हुए पंजाब में ना केपीके में। उन्होंने कहा जी मुल्क के हालात साजगार नहीं है। अब जी रीजंस भी ख़त्म होती जा रही थी तो कुछ शायद नई रीज़न भी उनको चाहिए थी जिसकी वजह से इलेक्शन डिले करवा सकें। क्योंकि जो अब हर तरफ से प्रेशर बिल्डअप हो रहा है कि जी इलेक्शंस करवाए जाएं, इलेक्शंस करवाए जाएं। दूसरी तरफ आप ये देख लें कि दूसरी जमातों को भी अब उन पर अटैक हो रहे हैं। जिस तरह सिंध में अचानक जी पीपल्स पार्टी के पास से अरबों रुपए निकलना शुरू हो गए हैं। तो क्या पहले नहीं निकल रहे थे? आवाम को सब पता था। ऐसा नहीं आवाम चीख रही थी कि जी ये खाया जा रहा है, सैलाब के पैसे खाए जा रहे हैं, वो जितनी भी एड्स आती है वो सब खाई जा रही है, चीख रही थी। आवाम को पता था कि लूट मार का बाजार गर्म हुआ है सिंध में। इसी तरह ये भी पता था कि शहबाज शरीफ किस तरह अपने बच्चों के बिजनेसेस को प्रमोट कर रहा है, चाहे वो सोलर बिजनेसेस हो। हम आवाज उठाते रहे, हम बोलते रहे और आवाम को भी पता था। लेकिन आज वो लोग जो कि एकदम से एक्टिव हो गए और उन्हें पता चल गया कहाँ कहाँ करप्शन हुई है, कहाँ कहाँ पैसा खाया गया, किस तरह जी 10 अरब रुपए मीडिया को दिए गए। तो ये पहले भी लोगों को पता चल रहा था। लोग चीख रहे थे, जो बोल रहे थे लिफाफा से आप ही लोगों के मुंह बंद किए गए, पैसे दिए गए, तो लोग बोल रहे थे।
تو ان سب کو پتا تھا، تو وہ لوگ جو اچانک آج جاگے ہیں اور ہر چیز اب وہ جو ہے ایکسپوز کرنا شروع ہو گئے، تو اس کی کیا وجہ ہے؟ کیوں وہ اب دوبارہ سے پیپلز پارٹی اور نون کو بھی ٹارگٹ کریں؟ وہ کیوں ساری سیاسی جماعتوں کو سائیڈ لائن کرنا چاہ رہے ہیں؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ ایک جگہ آپ نے جی یہاں پہ آپ کے جو کے پی کے میں ہیں وہاں پہ آپ نے حالات بگاڑ دیے، ایک طرف آپ نے تمام سیاسی پارٹی کو جو ہے وہ سائیڈ لائن، جسے ہم کہتے ہیں نا کھڈے لائن لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور ملک کی معیشت کو آپ لوگ خود سنبھالنے کی کوشش کریں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک اسپیس بنائی جا رہی ہے جس طرح ایک افواہوں کا بازار گرم ہے مارشل لاء کی. تو کیا واقعی آپ مارشل لاء لگانے میں کامیاب ہو جائیں گے؟ کیا اس دفعہ اتنا ہی آسان ہوگا مارشل لاء لگانا؟ کیونکہ جو لوگ اس امید پہ، یا جس طرح کمپنی چاہے گی کہ مارشل لاء لگ جائے، تو لگانا چاہتی یا وہ لگا سکتی تو پہلے لگا دیتے، کیونکہ اب وہ 75 سالوں کے حالات نہیں ہیں. ایک شخص جو کہ جیل میں بیٹھا ہوا ہے، اس نے ہر ایک کو ایکسپوز کر دیا ہے. اب اس نے ایکسپوز کیوں کیا، یا اس کی وجہ سے ایکسپوز کیوں ہو گیا ہے؟ حالات ایسے کیسے ہو گئے کہ سب کی اصلیتیں سامنے آ گئی؟ تو بات یہ ہے کہ وہ شخص جو کہ قیدی نمبر 804 ہے، جو ابھی جیل میں ہے، پابند سلاسل ہے، وہ اس کی جو نیت ہے وہ صاف تھی. وہ ایک بڑا نیٹ اینڈ کلین آدمی تھا، جسے کہتے ہیں نا مین آف انٹیگریٹی، جس نے کیا ایک آبجیکٹو تھا، جس کا ایک ویژن تھا، جس پر وہ چل رہا تھا اور دوسروں کو بھی چلانے کی کوشش کر رہا تھا، اور دیکھا گیا کہ ملک جو ہے ایک اسٹریم لائن ہو رہا تھا. تو وہ بالکل نیٹ کلین شخص تھا. اب جب آپ ایک نیٹ کلین شخص سے پنگا لیتے ہو تو آخر میں آپ ہی ننگے ہوتے ہو، آپ ہی ایکسپوز ہوتے ہو. تو آپ نے غلط شخص پر ہاتھ مارا، یا آپ کی سے غلطی یہ ہوئی کہ آپ نے عمران خان کو بھی نواز شریف اور زرداری سمجھ بیٹھے. آپ کو لگا کہ یہ بھی ہینڈل ہو جائے گا، یا اس کو بھی ہم لالی پاپس یا دو چار اس کے مفادات کو پورا کر دیں گے تو ہم اس کو دبا لیں گے. لیکن اس کے اپنے مفادات کے لیے تو لڑائی نہیں. وہ شخص وہ اپنے مفادات کے لیے تو کھڑا ہی ہوا نہیں تھا. وہ شخص جو کہ اب سمبل آف ریزسٹنس ہے، مزاحمت کی علامت ہے، کنسسٹنسی کی علامت ہے، کمٹمنٹ کی علامت ہے، وہ وہاں جا کر بھی شکوہ شکایت نہیں کر رہا. وہ یہ نہیں کہہ رہا کہ مجھے کھانا نہیں مل رہا تو میں بیمار ہو گیا ہوں تو مجھے ملک سے بھیجو. وہ وہاں جا کر بھی قوم کا سوچ رہا ہے. تو عوام اس کے ساتھ کنیکٹ ہو گئی ہے، کیونکہ وہ ایک اتنے سالوں میں ایک ایسا نمائندہ ہمارے پاس آیا، ایک ایسا لیڈر آیا کہ جو عوام کو سمجھتا تھا، جو عوام کی عام آدمی کی طرح بیہیو کرتا تھا. جیسے آپ سمجھ لیں کہ چائے میں بسکٹ کھاتا تھا تو ایک عام آدمی کنیکٹ کر سکتا ہے، یار یہ ایسا تو میں بھی کرتا تھا. وہ چائے میں پراٹھا ڈبو ڈبو کر کھاتا تھا، تو پاکستان کا ہر دوسرا شخص صبح کے وقت ناشتہ کرتے وقت چائے میں پراٹھا ڈبو کر کھاتے. تو ایک عام آدمی اپنے آپ کو سے کنیکٹ کر سکتا تھا، اور اس نے ایک عام آدمی کو اپنے آپ سے کنیکٹ کروا لیا تھا، ایک باؤنڈنگ کریٹ کروا لی تھی. اب اس باؤنڈنگ کو آپ کسی فیک نیوز سے، کسی غلط الزام سے، یا کسی مضحکہ خیز الزام سے وہ بانڈنگ نہیں توڑوا سکتے ہیں. اور اب آپ جتنا اس پر گند اچھالتے ہیں، کپڑے آپ کے گندے ہو رہے ہیں، ہاتھ آپ کا گندا ہو رہا ہے، ایکسپوز آپ ہو رہے ہیں. تو ان حالات میں مارشل لاء لگا دینا آسان ہوگا. جس طرح کل بھی میں نے کہا کہ جی بے شک آپ کو امریکہ کی سرپرستی حاصل ہو، لیکن اس دفعہ عوام جو ہے وہ نہیں مانے گی. اور امریکہ بھی آپ کی ڈویل گیم کھیل رہا ہے. ایک طرف امریکہ کہتا ہے کہ ہم پاکستان کے میسی پالیٹکس میں انوالو نہیں ہونا چاہتے، تو دوسری طرف ان کا جی سفیر ہر جگہ پہنچا. ان کا سفیر پہلے الیکشن کمیشن کے آفس بھی پہنچ جاتا ہے، پھر ان کا سفیر جی ملاقات کر لیتا ہے آئی جی پنجاب سے بھی، پھر ان کا سفیر نگراں سیٹ اپ میں جو وزیر اعلیٰ ہیں آپ کے پنجاب سے، ان سے بھی ملاقات کرتا ہے. اب نگراں وزیر اعلیٰ جو پنجاب کے ہیں، وہ ایک اللیگل سیٹ اپ ہے، ان ڈیموکریٹک سیٹ اپ ہے. وہ عوام کے منتخب نمائندے نہیں ہیں، وہ قابض ہو کر بیٹھے ہوئے. ان کا کام تھا 90 دن میں الیکشن کرا کے چلے جانا. تو ایک جگہ جی یو ایس کونسولیٹ لاہور کا بیان دیتا ہے کہ جی ہم جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ملک میں ڈیموکریٹک پروسیس ہو. اور دوسری طرف آپ ایک ایسے شخص سے ملتے ہو جو کہ غیر آئینی طور پر بیٹھا ہوا ہے، مسلط ہوا ہے. تو آپ کے الفاظ میں
تضاد ہے اور آپ کے ایکشن میں اور آپ جو بول رہے ہو وہ تضاد ہے۔ ایک جگہ آپ کہہ رہے ہو کہ ہم پاکستان کی میسی پالیٹکس میں انوالو نہیں ہونا چاہتے، اور دوسری طرف جو آپٹکس ہے شاید وہ بہت ہی گندی آپٹکس ہے، وہ یہ بتا رہے ہیں کہ آپ کس طرح پاکستان کے اس کے اندرونی معاملات میں مداخلت کر رہے ہیں۔ اور اب جو سائفر کا کیس تھا وہ تو شاید ختم، یہ بات اس کو ہم ڈسکس کریں نہ کریں، لیکن آپ کے ایکٹ سے یہ بات ثابت ہو رہی ہے کہ جو سائفر تھا وہ صحیح تھا، اور جو عمران خان نے اس پہ وہ باتیں کی تھی وہ سچ ثابت، آپ کا ایکشن اس کو سچ ثابت کروا رہا ہے۔ کیونکہ کبھی بھی اس طرح نہیں ہوا کہ آپ جا کر ملاقاتیں کرو آئی جی پنجاب سے، آپ جا کر ملاقاتیں کرو الیکشن کمشنر سے، اس طرح تو نہیں ہوتا۔ کسی کی بھی ملک کی خارجہ پالیسی یہ نہیں ہوتی۔ جس طرح بابر ایوان نے بھی کہا تھا کہ آپ ہمیں اجازت دو گے کہ ہم آپ کے سیکیورٹی کے اداروں کو اس طرح، ہمارا وزیر جو ہمارا ایمبیسڈر ہے امریکہ میں، وہ جا کر آپ کے پینٹاگون کو وزٹ کرے، آپ اس کو اجازت دو گے؟ یا آپ کے وہ کسی پولیس اسٹیشن کا وزٹ کرے یا سیکیورٹی اداروں کا وزٹ کرے؟ نہیں، اس طرح نہیں ہوتا خارجی امور میں۔ تو آپ تو بیونڈ اپنے پاورز کے اس کے جا کر لوگوں سے جن سے ملاقاتیں آپ کو نہیں کرنی چاہیے آپ کر رہے ہو۔ تو یہ صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ کس طرح آپ پاکستان کی اندرونی معاملات میں مداخلت کر رہے ہو، اور بات کرتے ہو جمہوریت کی جبکہ ملاقاتیں کر رہے ہو تمام غیر جمہوری لوگوں سے۔ اب دیکھتے ہیں پاکستان میں آگے کا ماحول کیا بنتا ہے، کیونکہ وکلا تحریک اگر زور پکڑ جاتی ہے اور عوام ان کے ساتھ کھڑی ہو جاتی ہے تو کیا کمپنی اپنے مقاصد میں کامیاب ہو سکے گی؟ اور وہ شخص جو قیدی نمبر 804 جیل میں بیٹھا ہوا ہے، اس کی جو مزاحمت ہے، اس کا جو عزم ہے، وہ آپ کو کامیاب ہونے دے گا؟ کیونکہ عوام اس کے ساتھ کھڑی ہے، اور جس طرح کے وکیلوں نے بھی کہا ہے کہ اب وہی ہوگا جو عوام میں مقبول ہوگا، قبولیت اسی کی ہوگی جس کی مقبولیت عوام میں ہوگی۔ اور سروے سارے بتا چکے ہیں کہ عوام میں کون مقبول ہے۔ آپ کے آنکھیں بند کر لینے سے یا نہ ماننے سے حقیقت بدل نہیں جاتی۔ تو بات یہی ہے کہ آخر میں قبولیت اسی کی ہوگی جو عوام میں جس کی مقبولیت ہے۔ اللہ حافظ۔